बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माय गेस्ट विद अहमद गुरेजा। क्या हाल चाल है आप सब लोगों के। सीजन 5 की आज की इस स्पेशल एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हर दफ़ा एक गेस्ट होते हैं और ख़ास तौर पर उनका ताल्लुक कनाडा से होता है, लेकिन आज जो गेस्ट मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं पाकिस्तान से उनका ताल्लुक है। पाकिस्तान से विज़िट पे कनाडा आए हुए हैं और मुलाकात हुई तो मैंने कहा यार आपके पास एक स्टोरी है जिसको हमें अपने नाज़रीन के पास लेके जाना है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे दोस्त जो कि इनका ताल्लुक रियल स्टेट इंडस्ट्री से है पाकिस्तान की। हम देखते हैं कि पाकिस्तान में बहुत से प्रोजेक्ट्स, बहुत से प्लान्स आते हैं और बहुत से बिल्डर्स उठ के कनाडा में आते हैं अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए। क्या वो प्रोडक्ट बिकते हैं या वो प्रोडक्ट नहीं बिकते, क्या सक्सेस रेशियो होती है। उसके अलावा उनका ताल्लुक इमिग्रेशन से भी है, तो उसके अंदर भी पेनिट्रेट करते हैं। अभी अमेरिका से हालिया कनाडा आए हैं, तो आइए उनसे आपकी मुलाकात कराता हूँ। मैं बात कर रहा हूँ फैसल खूनज़ादा की। फैसल भाई अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माय गेस्ट। थैंक यू सो मच अहमद फॉर लेटिंग मी इन। और आज मुलाकात हो रही है इस प्लेटफॉर्म पे, बहुत शुक्रिया। फैसल भाई, आपके साथ मेरा ताल्लुक है पुराना जी, ठीक है। हमने आपको मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के अंदर देखा है, मुख्तलिफ एरियाज़ में काम करते हुए देखा है और ख़ुशी होती है कि जब हमारे अपने देश से कोई यहाँ पे आए तो उससे मिलें और वो बंदा एक अचीवर हो, वो बंदा कुछ डिलीवर कर रहा हो कम्युनिटी को, पाकिस्तान के लिए कुछ कर रहा हो। तो मैंने कहा कि आज आपको मौका देते हैं और आए आपसे गपशप करते हैं इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। फैसल भाई, पहले ये बताइए कि पाकिस्तान से कनाडा आना क्यों हुआ? एक्चुअली मैं अहमद टाइम टू टाइम जो है ना, मैं अपने जितने भी हमारे कस्टमर्स हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, जहाँ पे खुसूसन ज़्यादा इन्फ्लक्स होता है, जैसे फॉर एग्जांपल नॉर्थ अमेरिका हो गया, मिडिल ईस्ट हो गया और यूरोप हो गया, यूके, ये हमारी ज़्यादा इन्फ्लक्स वाली जगह हैं। वहाँ पे मैं टाइम टू टाइम जाता हूँ। ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान के बारे में। तो जब आप फेस टू फेस मिलते हैं ना, तो उनकी ग्रीवेंसेस होती हैं कुछ, वो जैसे होते हैं ना कि जब आप एक टेबल पे बैठते हैं तो डिस्कशन होती है, किसी चीज़ का गिला उनको होता है, किसी चीज़ का हमें होता है, तो वो ज़रा अपना गिला हमसे हम दूर भी करवा देते हैं। किसी का मसला होता है, किसी का कुछ होता है, कभी कभी हम रीच आउट नहीं कर पाते। ज़ाहिर बात है, हर बंदा हमसे नहीं मिल पाता, हम हर बंदे से नहीं मिलते। तो एक प्लेटफॉर्म में जब एक शहर में मैं जाता हूँ तो वहाँ पे जितने भी मेरे पुराने कस्टमर्स होते हैं या आने वाले कस्टमर्स होते हैं, उनके साथ मैं मिलता हूँ इकट्ठे करके, तो उनके साथ बात करता हूँ कि क्या उनके ख्यालात हैं या क्या उनकी ग्रीवेंसेस हैं हाली मसलों मसाइल में। जैसे आपको पता है कि 1-2 साल से जो ऑल ओवर द वर्ल्ड सिचुएशन काफ़ी अजीब सी चल रही है, तो इस वजह से जो है मैं आया हूँ दोबारा और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा चल रहा है विज़िट। थोड़ा सा फैसल बताइए कि आपकी मसरूफियत में, मैं जिस तरह आपको जानता हूँ कि आप रियल स्टेट से रिलेटेड ताल्लुक़ रखते हैं, रियल स्टेट के बहुत से प्रोडक्ट्स के ऊपर आपने हमसे डिस्कशन भी किया, क्योंकि हमारा प्रोफेशन सेम है कि यार कोई प्रोडक्ट पाकिस्तान का यहाँ पे लाके बेचो कनाडा के अंदर। हमें यहाँ पे देखा कि चैलेंज आता है हमेशा कि जब भी हम रियल स्टेट, पाकिस्तानी रियल स्टेट कनाडा में बेचने की बात भी करते हैं तो एक ट्रस्ट डेफिसिट जिसका आपने जिक्र किया, हाउ डू यू सी टू ब्रिज दोज गैप्स? असल में वही मैं देखें, हमारी जो पाकिस्तान की जो रियल एस्टेट है दैट्स स्टिल वर्जिन, इसमें बहुत ज़्यादा वो है। लेकिन मसला यहाँ पे ये है कि पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी की इतनी ज़्यादा बैकअप नहीं है जितनी बाहर मुल्क में ये मैच्योर हो गई है। तो टेक्नोलॉजी का ना होना ही सबसे बड़ा मसला है शायद पाकिस्तान में। दूसरी चीज़ ये है कि एक जो रूल पाकिस्तान में, तो हर चीज़ का रूल तो है, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन किधर तक है, क्या है, उसके ऊपर कहना ज़रा बड़ा मुश्किल होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपसे किसी चीज़ का वादा किया है, मैं कहाँ तक पूरा उतरता हूँ, मैं इसकी कोई गारंटी किसी की भी नहीं ले सकता। तो इसकी वजह से जब मैं खुद गारंटी नहीं ले सकता तो मैं आपको भी गारंटी नहीं दे सकता। तो इसी में ये होता है कि ऐसे मार्केट में आप पैसे तो बहुत बनाते हैं, लेकिन फिर चांसेस भी होते हैं कि आप लूज़ भी बहुत करें। तो ये इस तरह के मार्केट में आपको रिस्क लेना पड़ता है। लेकिन हैविंग सेड दैट, इसमें बहुत से ऐसे लोगों की है। देखिए, मैं आपको हमेशा बताता चलूँ कि हमारे उर्दू में एक वो मिसाल भी है ना कि जब तक लालची ज़िंदा हों तो नौसरबाजों की भी चांदनी लगी रहती है। तो हमारे बायर भी जो है ठीक नहीं है। सिर्फ आप सेलर के ऊपर मत करें, बायर भी ठीक नहीं करते। देखिए, वो ड्यू डिलिजेंस नहीं करते, कहीं सुना कहीं से भी सुन के जो है ना कोई भी चीज़ ले लेते हैं, जगह नहीं देखेंगे, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आएंगे नहीं, इतना उनके पास टाइम नहीं होगा। देखिए, मार्केटिंग का दूसरा नाम क्या है? डिसीविंग द कस्टमर। एक लाइट रेट में मैं बात, ठीक है।
کوئی بھی بلڈر ہے, کوئی بھی ریلٹر ہے, وہ ایک پروڈکٹ کو مارکیٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے. ایک بلڈر ہے جس کو وہ ایک بڑا بلڈر بنا کے سامنے لے کے آتا ہے اور اس کی چیز کو بیچتا ہے, کیونکہ اس کے اپنے گینز ہوتے ہیں اس کے اندر, رائٹ. اب جو بائر ہے جس کو ہم نے ذکر کیا کہ دیکھیں بائر کو ہم کہتے ہیں کسٹمر ہوتا ہے انوسینٹ, ویری سمپل. کیونکہ ایک بندہ جس کی فیلڈ, اگر میری فیلڈ بک رائٹنگ ہے یا میری فیلڈ ٹیلی کام کی ہے اور آپ مجھے ریل اسٹیٹ کا پروڈکٹ بیچ رہے ہیں, تو آئی ہیو ٹو ٹرسٹ یور judgment, I have to trust your expertise, I have to trust you, and I don't care who the builder is, right? Because آپ لے کے آ رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرچیزر کے اوپر آپ 100% ہم بلیم نہیں ڈال سکتے. آف کورس پرابلم یہ ہے ڈیلیورنس کا جو نظر آتا ہے, کیونکہ ہم بھی اس کو پریکٹس کر رہے ہیں کہ بہت سا بڑا بلڈر یہاں پہ آ رہا ہے کینیڈا میں, ایس ان رچ مارکیٹ. بہت سا پاکستانی اوورسیز کینیڈین یہاں پہ جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ ماشاء اللہ اسٹیبلشڈ ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کے پاس جو پیسہ ہے وہ لگانا چاہتے ہیں اپنے ملک میں. اصل پرابلم آتا ہے کہ جب آپ کسی پروجیکٹ کے اندر پیسہ ڈالتے ہیں تو اس کی ڈیلیورنس نہیں ہوتی ہے. جب آپ کی ڈیلیورنس نہیں ہوتی تب آپ کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے. اور پاکستان کی جو اکنامک سچویشن ہے اس کو بھی دیکھتے ہوئے لوگ اپنے آپ کو ذرا پیچھے رہتے ہیں, کیونکہ ڈالر اور روپیز کی جو ویلیو کا جو فرق ہے آل دا ٹائم کہ آپ کو گین نہیں ہو رہا, ڈکریز ہی ہو رہا ہے. تو ہاؤ ڈو یو سی کہ پاکستان آج کی ڈیٹ پہ, I love پاکستان, فیصل بھائی, میرے سینٹیمنٹس ہیں پاکستان کے لیے. اور جب گورنمنٹ چینجز ہوتی ہیں یا کوئی نئی گورنمنٹ آتی ہے تو ہم ہوپ کرتے ہیں اس دفعہ بہتر ہوگا. اور لیکن لاسٹ کچھ عرصے میں وہ ٹرسٹ ہمارا شیٹر ہو چکا ہوا ہے. آپ انڈیویجول طور پہ جب ہمیں اپنی گورنمنٹ پہ اگر نہیں ہے, لوگوں کو ٹرسٹ نہیں ہے, یا ہمارے بلڈرز پہ لوگوں کو ٹرسٹ نہیں ہے, ہاؤ ڈو یو سی ہاؤ چیلنجنگ اٹ از فار یو نو ٹو ڈو دس. میں یہ کہتا ہوں کہ چلیں ہم اس کو اس طرح کر لیتے ہیں احمد بھائی کہ آپ ماشاءاللہ ادھر بہت اچھے ویل نون ہیں اور یہاں پہ بزنس بھی کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ کینیڈا میں اتنی زیادہ لوگ ہیں, ان کی ظاہری بات ہے ہر بندے کا اثر رسوخ بھی ہوتا ہے, وہ ہوتے ہیں. آپ میں سے کوئی بندہ کیوں نہیں آیا وہاں پہ پارٹنرشپ کرنے کے لیے کہ وہ ڈیو ڈیلیجنس کرے اور پھر وہ پارٹنرشپ کرے ان لوگوں کے ساتھ کہ جب تک آپ یہ چیز نہیں بناتے ہم پیسے اس طرح نہیں دیں گے. دیکھیں مسئلہ یہ نہیں ہے, صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہر بندہ انڈیویجول وار لڑ رہا ہے. صحیح ہے. اگر یہاں پہ کوئی بندہ اس طرح کا ہو جائے کہ وہ ایک کنسورشیم ڈیولپ کرے تو آپ جیسا بندہ بھی وہاں پہ ڈیولپمنٹ کر سکتا ہے. دیکھیں ہم چھوڑیں ہم ان کو کہ جو ادھر کر رہے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ کینیڈا سے کوئی بندہ ہے جو ادھر ڈیولپ کرے ان کے لیے. ہم بات کرتے ہیں گوادر کی, اگر بات کریں کہ ایک ایسی اپرچونٹی جس کو اوورسیز پاکستان کو دکھایا گیا, بتایا گیا کہ یہاں پہ بڑا کچھ ہو سکتا ہے. اور کینیڈین ہمارے اپنے بڑے قریب جاننے والے دوست بلڈرز, ڈیولپرز جو کہ گوادر گئے, زمینیں لیں, اور اس کے بعد ہر کچھ عرصے کے بعد ایک نئے چیلنجز کا شکار ہوتے رہے. وہ کبھی آرمی کی طرف سے, کبھی گورنمنٹ کی طرف سے, کبھی لوکل باڈیز کی طرف سے, یہ ایشوز رہے. یہ نہیں کہ ٹرائی نہیں کیا. دیکھیں آپ نے ایک بات جو ابھی کی ہے نا, یہ بہت امپورٹنٹ بات تھی, میں نہیں کرنا چاہ رہا تھا لیکن آپ نے چونکہ مجھے ایک بات کر دی. کریں گے آپ بات. ہاں اچھا, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا صرف مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی جغرافیکل جو سچویشن ہے نا وہ بہت ہی ہاٹ بھی ہے, لیکن اس کے لیے یہی مصیبت ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ چیزیں کچھ لوگوں کے لیے ان کی اپنی خوبصورتی ان کے لیے موت بن جاتی ہے, تو یہ اس کی لوکیشن اس کے لیے موت بن رہی ہے کہ یہاں پہ سارے کانسپیریسیز ہو رہی ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیاں چل رہی ہیں, باہر کے سپر پاورز کی لڑائیاں چل رہی ہیں, کسی کا لوکیشن کے اوپر, کسی کی سمندری اس کے اوپر. تو اس کی وجہ سے نا ہر وقت کوئی نہ کوئی ٹرم آئل آیا ہوتا ہے. تو اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ مارکیٹ. اگر میں جب میں نے شروع میں بات کی تھی ورجن از کیوں میں نے کی تھی کہ دیکھیں یہ ابھی تک باہر کے لیے لوگوں کے لیے نہیں کھلا, یہ تو صرف پاکستانیوں کے لیے کھلا ہے. اس سے ابھی تک اس کی کپت نہیں پوری ہو رہی. اتنا پاکستانی بائر ہے جس کو یہ پاکستان کو پورا بہت خوبصورت کر سکتا ہے, ان کے لیے ابھی تک نہیں کھلی. تو یہ اگر باہر کے لیے کسی کے لیے کھل جائے, جیسے عرب ممالک کے لیے کھل جائے کہ وہ وہاں پہ خریدیں. اب آپ دیکھیں ٹورزم انڈسٹری کو دیکھیں, بوسنیا کو دیکھیں. آپ کو پتہ ہے بوسنیا میں اس وقت بہت زیادہ ٹورزم, عرب جا رہے ہیں وہاں پہ لینڈز خرید رہے ہیں. صحیح ہے. پاکستان میں ایسی مجھے بتائیں کہ لا ہو کہ وہاں پہ فوراً بندہ انویسٹمنٹ کر سکتا ہو, نہیں کر سکتا. آپ مجھے یہ چھوڑ دیں, ہم تو فوراً کی بات ہی نہ کریں. ہم یہ دیکھیں کہ آپ کے پاس ایک بہت بڑا بارڈر ہے افغانستان کا, کتنے زیادہ افغانی ہیں جو باہر ممالک میں رہتے ہیں اور بہت رچ ہیں, وہ وہاں پہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ they don't want to go back to افغانستان, they want because they are feeling secure over there. اگر آپ نے کوئی ایسا رول نکالیں کہ آپ ان کو بولیں کہ ٹھیک ہے آپ 99 ایئر لیز کے لیے جس طرح یو اے نے دیا ہوا ہے اس طرح نے کیا, جس طرح ہاں آپ یقین کریں کہ آپ کے پاس
آپ کی جو مارکیٹ ہے وہ اتنی بوم کرے گی کہ آپ کے پاس کسی کے پاس جگہ نہیں ہوگی وہ کرنے کے لیے. مسئلہ یہ ہے کہ ہر دوسری سال کے بعد کوئی نہ کوئی انسٹیبلٹی آتی ہے جس کو پولیٹیکل انسٹیبلٹی, انفارچونیٹلی ہماری پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے ہم کریش کر جاتے ہیں. پولیٹیکل انسٹیبلٹی پہ بات کریں گے, لیتے ہیں چھوٹی سی بریک. آپ لیں گے بریک, یہ پروگرام کا حصہ طریقہ یہی ہے کہ آپ کو بنائیں گے ہوسٹ اور یہ آپ کو کیمرہ دیں گے, آپ لیں گے بریک. جی ابھی بریک لیتے ہیں انشاءاللہ اور کچھ دیر کے بعد پھر دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ٹو بی مائی گیسٹ, اور میرے ساتھ موجود ہیں فیصل. فیصل بھائی, بات ہو رہی تھی گورنمنٹ انسٹیبلٹی کے اوپر بات ہو رہی تھی, اور ڈیفینیٹلی اس کا افیکٹ ہوتا ہے. اس کا افیکٹ پوری اکنامک سچویشن کے اوپر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ناٹ جسٹ فار پراپرٹی. جو ہماری یوتھ ہے, جو پاکستان کی یوتھ کی ہم بات کرتے ہیں, یوتھ کا جو فوکس ہے پاکستان میں وہ اوور دا ٹائم شفٹ ہوا ہے. کیا شفٹ ہوا ہے جس کو, کیونکہ آپ وہاں سے آئے ہیں اور آپ ڈیل کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ, تو میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ ہم لیبر امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں, ہیومن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں, اور ہماری جو یوتھ ہے جیسے ہی وہ اپنا 8th گریڈ یا او لیول کراس کرتی ہے تو اس کے مائنڈ میں دو باتیں ہی آتی ہیں, اور دو باتیں ان کو بتائی جاتی ہیں. وہ یہ کہ کنٹری سے باہر چلے جاؤ, باہر چلے جاؤ, باہر تمہیں اچھا فیوچر ملے گا. جب وہ ملک سے باہر جاتے ہیں ایک اچھے فیوچر کے لیے, اور ان کو لے کے جاتے ہیں آپ جیسے دوست جو کہ ان کو امیگریشن کی یہ ایک فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں, اور وہ جا کے وہیں پہ امپاور ہوتے ہیں, وہیں پہ سیزنڈ ہوتے ہیں, اور وہیں پہ ہی رہ جاتے ہیں. اور پاکستان میں ایک سیڈلی جو ہمارا یوتھ کا جو ایک پڑھی لکھی یوتھ ہے وہ ملک سے باہر جاتی جا رہی ہے. تو دو سوال اس میں نکل آتے ہیں کہ ہاؤ ڈو یو سی کہ جب یوتھ کے ہم نے ویژن ہی بلڈ کر دیا کہ باہر جانا ہے, باہر نکلنا ہے. ابھی 5ویں 7ویں 8ویں کلاس میں آپ آتے ہیں تو پہلا ہی ویژن ہوتا ہے کہ ٹیچر پوچھتی ہے ہمیں بڑوں کے کیا کرنا ہے, کہتے ہیں پہلے تو باہر جانا ہے, پھر جا کے دیکھیں گے وہاں کیا کرنا ہے. اور دوسری طرف یہ بھی مجھے بتائیے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو کہ مختلف کنٹریز کے ساتھ ٹریٹیز کے اندر ہے. مختلف کنٹریز میں پاکستانی اسٹوڈنٹس, پاکستانی بزنس مینز جاتے ہیں. ہاؤ ڈو یو سی پیپل کمنگ فرام پاکستان ٹو یو ایس اور کینیڈا از اے بیٹر اپرچونیٹی, وچ ون؟ ٹھیک ہے, تو دو سوال ہیں. پہلی بات تو انفارچونیٹلی کہ یہ جو ہماری یوتھ ہے, ایک تو اس طرح کی یوتھ ہے کہ جو شوقیہ فار ایگزامپل آتی ہے کیونکہ اس کا کوئی دوست گیا ہوا ہے, اس نے اس کو دیکھا ہے, پکچرز وہ دیکھتے ہیں جب اپلوڈ کرتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے ویسے ہی بڑا ٹرینڈ ایسا ہے. میں مینچسٹر میں ایک بندے کو ملا تو اس میں مجھے کوئی کہانی سنا رہا تھا کہ مجھے 3 سال ہو گئے, میں نے ایسا کر کے آیا, بڑی تکلیف والی کہانی. لیکن جو فیس بک پہ اس نے تصویر لگائی بھی تھی, اس نے مینچسٹر کی کون سی ایک بہت بڑا مال ہے, میں نام بھول گیا اس کا, ٹرافلگر اسکوائر ہے کہ کون سا ہے, اس کی بڑی اچھی پکچر لگائی تھی. میں نے کہا کہ دیکھو اب جو تم نے پکچر لگائی ہوئی نا, لوگ یہ دیکھیں گے تمہارے مزے, یہ پیچھے جو 3 سال تم نے تکلیفیں کاٹی ہیں, جہاں پہ تم سوسائڈل ہو رہے تھے, جہاں پہ تم رو رہے تھے, وہ کسی کو نہیں دیکھے گا. تو اور کوئی بھی سوشل میڈیا پہ فیلئر اور جو اسٹرگل ہے وہ دکھاتا نہیں ہے. دیکھیں باہر بھی جو ہے نا کوئی ایسے نہیں ہے کہ سونے کے کوئی وہ ہو جاتے ہیں, یہی لڑکے ہوتے ہیں جو محنت کرتے ہیں, اپنے تکلیف گزارتے ہیں. اگر یہ اپارچونیٹیز ان کو ادھر ملتی ہیں اور اگر وہ صحیح طریقے سے ہوتے تو شاید وہ نہ آتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ینگ لڑکے بہت زیادہ بے روزگار ہو گئے, ان کو مواقع نہیں مل رہے, کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہوتا, یا اگر گائیڈ کرنے والا ہوتا ہے تو پھر وہ آپ کو پتہ ہے جس طرح ہم ایکسپلائٹ کرتے ہیں اپنے بچوں کو, جی, اس کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے ڈیفیسٹ ہے. لیکن مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہماری جو ساری قوم ہے نا وہ ایک شارٹ کٹ کے پیچھے پڑ گئی ہے. ہر بندہ کہتا ہے کہ میں جلدی پیسہ کماؤں, اور وہ جلدی پیسے کمانے کے چکر میں ان کو صرف یہی نظر آتا ہے کہ ایک بار میں پار لگ جاؤں تو پتہ نہیں کہاں سے مجھے پیسہ آنے لگ جائے گا. وہ ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں, بلکہ اپنی جانوں پہ بھی کھیلتے ہیں. میں تو یہی کہتا ہوں کہ آپ اسکل سیکھیں, آپ بکس پڑھتے رہیں, آپ باہر کے لوگوں کے ساتھ ضرور دوستیاں کریں. دیکھیں آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے نا, فیس بک ہے, ٹویٹر ہے, انسٹاگرام ہے. آپ نے ضروری ہے کہ آپ نے لازم جو ہے نا مطلب صرف اور صرف گند چیزوں بلا میں ہی رہنا ہے. ایسے بڑے گروپس بنے ہوئے ہیں جس سے آپ کو گائیڈنس ملتی ہے کہ آپ کو کون سی اسکلز لینی چاہیے, کون سی چیز آپ کو ضروری ہے, آپ وہ پڑھیں, اور آپ پاکستان میں بھی بڑا اچھا کما سکتے ہیں. بڑے لوگ اچھا کما رہے ہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگوں کی وہ تکلیف دہ ہے ایک, کہ ہمارے حکمران بھی ماشاءاللہ جو آئے ہوئے ہیں وہ اس کو زر مبادلہ کہتے ہیں. مطلب اگر آپ برین ڈرینیج کو زر مبادلہ کہیں گے تو ہمیں کیا ان سے
तवक्को रखें, बच्चों से हम क्या तवक्को रखें, जो उनको गाइड करने वाले वो उनको ज़रा मुबादला समझ रहे हैं। सही बात है। ये तो ब्रेन ड्रेन हो रहा है। आपको पता है अमेरिका का एक आपको शायद ये हो, उनका एक प्रोग्राम है जिसको EB2 NIW कहते जी हैं। जी जी। उस EB2 NIW में वो नेशनल टेस्ट वेवर में वो बंदों को वो लेके आते हैं जो इंतहाई काबिल लड़के होते हैं, जो इंतहाई काबिल लोग होते हैं। वो क्यों करते हैं? उनको इस तरह के बंदे ही चाहिए होते हैं। वो ब्रेन ड्रेन करते हैं। उनको पता है कि इनकी मार सिर्फ एक ग्रीन कार्ड है। आप यकीन करेंगे, आप हैरान हो जाएंगे कि अगर बड़े बड़े पाकिस्तानियों को जिन्होंने बड़े अच्छे एक्सेल किया है दुनिया में, वो पाकिस्तान में क्यों एक्सेल नहीं कर पाते? क्योंकि उनका जो आसपास का माहौल होता है उसके ऊपर असर करता है उनका। सही बात। और जब आप वो कहते हैं ना खरबूजे को दो कि खरबूजा रंग पकड़ता है, तो वही वाले माहौल है। इसी वजह से इस तरह के हालात पैदा होते हैं। पाकिस्तान में करंटली अगर इकोनॉमिक सिचुएशन की बात करें, हाउ डू यू सी के आने वाले वक्त में या करंट हालिया वक्त के अंदर अपॉर्चुनिटीज़ कैसी हैं? देखें, इस वक्त तो बड़े ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटीज़ उस बंदे के लिए है जिसके पास कैश है, वो कैश रिच है, जो सीधी सी बात है। क्योंकि आपको ना दो चीज़ों में फ़ायदा होता है। एक आपकी डिवेल्यूशन का, जो करेंसी डिवेल्यूशन है उसका फ़ायदा होता है, क्योंकि ज़ाहिर बात है आप जिस, और दूसरी बात यह है कि कोई ड्रास्टिक जो प्राइस ड्रॉप हुई हैं उसका फ़ायदा तो ऑटोमेटिकली आपको होगा। लेकिन आपके अंदर एक वो, ये अगर आप ये करें ना कि मैं फ्लिप करूँ और मैं वो पैसे कमा लूँ, अभी उसके लिए टाइम है। इट माइट टेक 1 year मोर और 2 years, बट द इंडिकेटर्स आर मूविंग अप सून इंशाल्लाह। बट आपको कैश रिच होना चाहिए टू गेन मनी नाउ। सेकंड सवाल की तरफ आते हैं जो आपने पूछा कि अपॉर्चुनिटीज़ वाइज बीइंग पाकिस्तानी जो आना चाह रहा है कनाडा या अमेरिका, क्योंकि आप दोनों मुल्कों में डील करते हैं, व्हाट डू यू सी इजीएस्ट वे एंड द बेस्ट? देखें, अगर मैं सीरियसली बोलूँ, वैसे तो मुझे नहीं वो करना चाहिए कि मैं कनाडा में बैठा हूँ, लेकिन अमेरिका जैसा कोई कंट्री नहीं। इट्स वन ऑफ द टॉप रेटेड कंट्री फॉर, इट्स अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज। कनाडा उसके सामने कुछ भी नहीं है। हैविंग सेड दैट, कनाडा में वो लोग आते हैं जो थोड़े रिलैक्स्ड होते हैं। पैसा आपने कमा लिया है तो आप थोड़ा रिलैक्स हो रहे हैं। मेरा एक नैरेटिव है इसके ऊपर। जी, अपॉर्चुनिटी सबके पास होती हैं जब आपने बाहर निकलना होता है, ऑप्शन होती हैं। कुछ लोग ऑस्ट्रेलिया निकलते हैं, कोई लंदन, कोई ब्रिटिश, कोई कनाडा, कोई अमेरिका आते हैं। मैं समझता हूँ कि हमारे पास रूम है एंटरप्रेन्योर्स बनाने का, हमारे पास रूम है एक बंदे को एक पहचान देने का, हमारे पास रूम है एक अच्छी इन्वेस्टमेंट में उसको रिटर्न दिलवाने का। क्योंकि बाकी जिन कंट्रीज़ की आप जिक्र कर रहे हैं, इकॉनमी अमेरिका की दुनिया भर में सबसे बेहतरीन इकॉनमी है, ठीक है, लेकिन सैचुरेटेड है, उतना ही टफ है, ठीक है। आप आते हैं, आपको उतनी ही स्ट्रगल है, ठीक है, उतना ही टाइम आपका ज़्यादा उसमें लगता है। वेयर एज आई फील पर्सनली कि जिस तरह आपने बोला कि एवरी कंट्री इज़ अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी। असल में सबसे पहले आपको अपने आप को पहचानना होता है कि यार मैं क्या कर सकता हूँ, आपकी काबिलियत और आपकी स्किल क्या है और किस मुल्क में उस स्किल को आपने यूज़ करना है। मतलब कि हर बंदा के जो अमेरिका जाना, तो हर बंदा अमेरिका जाए कामयाब नहीं है वैसल भाई। एग्जैक्टली। अभी मुझे एक दोस्त मिला, वो साइबर सिक्योरिटी में है, तो उसको मैं बार बार कह रहा था कि यार मैं तुम्हें एक दोस्त को फ़ोन करता हूँ, वो बड़ा, उसके पास अच्छी जॉब्स आई हुई हैं टेक्सास पे। वो कह रही थी नहीं, अगर टेक्सास इधर भी आ जाएगा तो मैं नहीं जाऊँगा। कहता है कि मैं इधर खुश हूँ, और उसको बड़ी अच्छी जॉब मिली हुई है। बल्कि वो जिस पुरानी कंपनी में उसने रिज़ाइन करके टोरंटो मूव हुआ था ब्रंसविक से, उन्होंने बहुत बड़ी पोस्ट पे और उसके काफ़ी अच्छी सैलरी पे दोबारा उसको हायर कर दिया। तो देखें, वो आपकी बात सही है कि देखें, अब असल में हमारे लोगों का मुसीबत ये है कि या तो कोई अच्छा उनको गाइड वाला नहीं मिलता। जब गाइड वाला मिलता है तो उसको सीरियस नहीं लेते। एक तो पनखानी वैसे हमारे अंदर बहुत ज़्यादा है, फ्री की जो है हमारे अंदर। दूसरी बात यह है कि हम अकीदतन बहुत ख़राब हो चुके हैं। सही बात है। मेंटली तौर पे इतने ख़राब हो चुके हैं कि हमसे ना किसी की अच्छाई देखी जाती है। कोई बंदा अच्छा कर रहा है तो हम उसके बारे में बातें शुरू कर देंगे, क्योंकि हम कुछ तो खुद कर नहीं सकते। अगर नहीं कुछ कर सकते तो पत्थर नहीं मार सकते ना, तो कम से कम बात तो करेंगे पीछे। और सपोर्ट, हालांकि देखें, अगर आप सिर्फ दीनी लिहाज से भी देखें तो अल्लाह ताला कहता है कि आप जब तक अपने बंदे की हेल्प करते हैं तब तक मैं भी आपकी हेल्प करता हूँ। हम इस चीज़ को समझते ही नहीं है। हम इंडिविजुअली अपने आप को नहीं ठीक करते। हमारे बस ये गलती यही है कि हम दूसरों के बारे में, दूसरों को ठीक करना चाहते हैं, अपने आप को नहीं ठीक करना चाहते। अपने आप को पहचाने, पहले अपने आप को दुरुस्त करें, अपने आप को सबसे पहले दुरुस्त करें। थैंक यू फैसल भाई फॉर बीइंग पार्ट ऑफ बी माय गेस्ट। थैंक यू वेरी मच, आपने वक्त निकाला। तो जी हाँ, आपने देखा आज और मुलाकात आपकी कराई हमने फैसल से, हु इज रिसेंटली विजिटिंग फ्रॉम पाकिस्तान टू कनाडा, और एक अच्छी डिस्कशन हुई।
پاکستان میں بہت سی اپرچونیٹیز ہیں, بہت سی ایسے مواقع ہیں جن کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور خاص طور پہ جو لوگ کینیڈا میں موجود ہیں, بہت سی اچھی اپرچونیٹیز پاکستان میں جن میں ہم انویسٹ کر سکتے ہیں, ان کو دیکھنا چاہیے, کیونکہ ایٹ دی اینڈ اٹس آل اباؤٹ امپاورنگ پاکستان. تو جی ہاں, اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات ہوگی. کیپ واچنگ بی مائی گیسٹ اونلی آن ایئر وائی نیوز.